السلام علیکم بیٹا. آج ہمارا 8 کلاس کی دوسرا لیکچر ہے. سبق ہم پڑھ رہے ہیں حجت الوداع والو خود کو. پیج نمبر 1 کھولیے. شروع کر رہے ہیں. ہجری ڈہین سال جی ذی الحج مہینے میں. ہجری 10ویں سال کے ذی الحج کے مہینے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن نے اٹکل 1 لاکھ تقریباً 1,40,000 مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ آخری حج ادا کیا. مناسک جی ادائیگی کی ادائیگی کے بعد پان آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ عرفات کے میدان میں ڈاچی تے چڑھی اونٹنی پر چڑھ کر خطبو دیا. یہ خطبہ مسکینوں بانہن غلاموں زالن عورتوں یتیمن جے حقن جو کھلیل پدر نامو ہو اور یتیموں کے حقوق کا کھلا اعلان یا حقیقت تھا. اس میں 5 سگورن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو توحید کی امانت توحید یعنی سچائی یا توحید کی امانت قرآن کے دستور اور قرآن کے دستور کو ساندھی رکھن جان سے زیادہ عزیز رکھنے جو تاکید فرمائی. ایک بئی جی جانین ایک دوسرے کی جانوں لجن عزتوں ملکیتوں یعنی جائیدادوں جی احترام رکھن جی تلقین کے احترام رکھنے کی تلقین کی. غلاموں سے شفقت یعنی بانہن سا شفقت یتیمن سا مہربانی یتیموں کے ساتھ مہربانی اور مسکینن جی سنبھال مسکینوں کی دیکھ بھال عورتن سا عدل عورتوں کے ساتھ عدل سندن حقن جی حرمت جو تاکید کیاؤں اور ان کے حقوق کا احترام کی تاکید کی. سندن خطبے جو کی اہم گالیوں ہی آہن. آپ کے خطبے کی یا ان کے خطبے کی کچھ اہم باتیں یہ ہیں. نمبر 1 اجو کے دی میں آج کے دن جاہلیت کی سمورین رسمن کے تمام رسوموں کو یا رسومات کو پینجن پیرن ایتان لتاڑیاں تھو اپنے پیروں تلے رونتا ہوں اللہ تعالیٰ وہاں کھا جاہلیت جو گمراہیوں دور کیوں. اللہ تعالیٰ نے آپ سے جاہلیت کی گمراہیاں دور کی. نسبی فخر ختم کری چھڑیائیں اور خاندانی غرور ختم کر دیا. خاندانی غرور سے مراد ہے ذات پات کا فرق، وہ اونچی ذات کا ہے یا وہ نیچی ذات کا ہے. مومن عزت وارو فاجر ذلیل آہے. مومن عزت والا اور گنہگار ذلیل ہے. اج کھا پوئے آج کے بعد عربی کے اجمیت
अरबी को अजमी पर ऐं अजमीअ खे अरबीअ ते और अजमी को अरबी पर का बि फजीलत कान आहे, कोई भी फजीलत या बरतरी नहीं है। सब इंसान आदम जूं औलाद आहिनि। सब इंसान आदम की औलाद हैं ऐं आदम की मिट्टीअ मां पैदा कयो वियो हो और आदम को मिट्टी से पैदा किया गया था। हर को मुसलमान भाई मुसलमान जो भाव आहे, हर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है ऐं सब मुसलमान एक बरादरी आहिनि और सब मुसलमान एक बरादरी हैं। ऐं इंसानो पंहिंजे गुलामनि जो ख्याल रखो, अपने गुलामों का ख्याल रखो, जेके अहीं खाओ जो आप खाएं, सो हिननि खे खारायो, वो ही उनको खिलाएं, ऐं जेके अव्हां पहिरियो और जो आप पहने, सो ही हिननि खे फहरायो, वो ही उनको पहनाएं। औरतन के मामले में खुदावन ताला का डिजंदा रहो। औरतों के मामलात में या मुआमले में अल्लाह ताला से डरते रहें। औरतन ती अवाजा, औरतों पर आपका आई और हिनन जा अवाती और उनका आप पर हक आहिन, हक है। अवा जो जानियोन आपकी जाने आई अवाजा माल और आपका माल एक बईते अहिड़ीअ तरह एक दूसरे पर इस तरह हराम कया वञन था, हराम किया जाता है जहिड़ीअ तरह जिस तरह अजोके ॾींहुं आज के दिन इस शहर में खून खराबी हराम थियल आहे, खून खराबा हराम हुआ है। आऊं मैं अव्हां वट आपके पास एक अहिड़ी शइ छॾी वञी रहियो आहियां, एक ऐसी चीज छोड़ कर जा रहा हूँ जेकॾहिं जो अगर इनके मजबूती से झलींदा, इसको मजबूती से पकड़ोगे तो कदा बि गुमराह न थींदा, तो कभी भी गुमराह ना होगे। एहो आहे अल्लाह जो किताब, ये है अल्लाह की किताब। कर्ज अदा कयो वंझी, कर्ज अदा किया जाए। उधारी शय वापस ॾिनी वंझी, उधार ली हुई चीज वापस की जाए। जामिन कर्ज भरी ॾियण लाइ बदल आहे, जामिन कर्ज भरने का पाबंद है या कर्ज वापस करने का पाबंद है। खबरदार मता मुंह खां पोए, खबरदार मता कहीं कभी मेरे बाद गुमराह हो जाओ। ऐं हिक ॿई जूं और एक दूसरे की सिसियों लाहिंदा रहो, गर्दने काटते रहें। अव्हां के अल्लाह जुल जलाल जे आडो, आपको अल्लाह ताला या अल्लाह जुल जलाल के सामने या आगे, आडो माने सामने या आगे, हाजिर थियणो आहे, हाजिर होना है। अव्हां एहो वो अव्हां जी आपके अमलन बाबत अमाल के बारे में अव्हां खां आपसे पुछाणो कंदो, पूछ बूछ करेंगे। ॾोहारी पंहिंजे ॾोह लाइ खुद जिम्मेवार आहे, मुजरिम अपने जुर्म के लिए खुद जिम्मेदार है। पीए जी ॾोह लाइ पुट, वालिद के जुर्म के लिए बेटा, ऐं पुट जी ॾोह लाइ पीउ और बेटे के जुर्म के लिए बाप जिम्मेवार न आहे, जिम्मेदार नहीं है। जेकॾहिं जो अगर को बिनहकारो ऐं शीदी शख्स, कोई बिल्कुल काला और शीदी शख्स अव्हां जो अमीर हुजे, आपका अमीर हो, आपका बड़ा हो,
آپ اسے بڑے میں صدر بھی کہہ سکتے ہیں یا آپ کا مالک بھی کہہ سکتے ہیں. اوہاں کے اور آپ کو اللہ تعالیٰ جی کتاب موافق ہلائی، اللہ تعالیٰ کی کتاب کے مطابق چلائے، تائیں جی اطاعت فرما برداری کریو، تو اس کی اطاعت اور فرما برداری کریں. یعنی کوئی کالا بے حد اور شیدی شخص آپ کا مالک ہو، آپ کا آقا ہو، آپ کا امیر ہو، اور وہ آپ کو اللہ کی کتاب کے مطابق لے کر چلے، تو آپ اس کی اطاعت اور فرما برداری کریں. پنجے خالق جی عبادت کرو، اپنے خالق یعنی پیدا کرنے والے کی عبادت کریں. 5 وقت نماز پڑھو، 5 وقت کی نماز پڑھیں. ماہ رمضان میں روزہ رکھو، ماہ رمضان میں روزہ رکھیں. دینی حکم کی اطاعت کرو اور دینی احکامات کی اطاعت کریں، یعنی فرما برداری کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ کی جنت میں داخل تھی بنجو، اللہ تعالیٰ کی جنت میں داخل ہو جائیں. مذہب میں انتہا پسندی کا بچندہ رہے، مذہب میں انتہا پسندی سے بچتے رہیں. انتہا پسندی سے مراد ہے کسی بھی چیز میں بہت آگے چلے جائیں. جس طرح لوگ دین میں اتنا آگے چلے جاتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے یہ ہری پگڑی والا ہے، کوئی کہتا ہے براؤن پگڑی والا ہے، کوئی کہتا ہے یہ شیعہ ہے، کوئی کہتا ہے یہ سنی ہے، جبکہ ہم سب کا پیدا کرنے والا ایک ہے اور ہمیں سب کو ایک اللہ کی اطاعت و فرمانبرداری کرنے چاہیے. تو پیارے نبی نے فرمایا ہے مذہب میں انتہا پسندی سے بچتے رہیں. کیونکہ کانتا اوہاں کھا اگیون قومون با، کیونکہ آپ سے پہلے قومیں بھی انہی کرے، اسی وجہ سے ٹولیوں کی گروہ ہو کر تباہ کی ویون تباہ ہو گئیں. خطبے کھا پوئے، خطبے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن ماڑن کھا پوچھو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا، چھا کیا، میں نے، اوہاں تائیں آپ تک، اللہ جو پیغام پہنچایو، اللہ کا پیغام پہنچایا. ماڑن جواب دینو، لوگوں نے جواب دیا ہاں. اے اللہ جا رسول، اے اللہ کے رسول، اوہاں اللہ تعالیٰ جو پیغام، آپ نے اللہ تعالیٰ کا پیغام اساں تائیں پہنچایو، ہم تک پہنچایا. یہو جواب بدھی، یہ جواب سن کر پان فرمایاؤں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا آپ نے فرمایا، اللہم اشہد، یعنی اے منجا مولا تو شاہد تجاں، یعنی اے میرے پروردگار تو گواہ رہنا. خطبے کی پچھاڑیے میں، خطبے کے آخر میں 5 سگورن سبنی مسلمانن کے الوداع چیو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے مسلمانوں کو یا سب مسلمانوں کو الوداع کہا. تاکید فرمایاؤں تا، اور تاکید فرمائی کہ جے کی شخص کے موجود ہے کہ جو افراد یہاں موجود ہیں تی غیر موجود شخص تائیں، وہ غیر موجود افراد تک یہ پیغام پہنچائیں. اچھا بیٹا، آج کا ہمارا یہ جو سبق ہے یہ مکمل ہو گیا. اب ہم اس کی مشق کریں گے. مشق میں سب سے پہلے آپ نے سبق کا ٹائٹل پیج بنانا ہے، جس میں سب سے پہلے آپ نے لفظ معنی لکھنے ہیں، پھر سوال جواب، پھر لفظ معنی جملہ، پھر پیراگراف، حال بھریو، اور پھر خلاصہ. ٹھیک ہے بیٹا، دیکھیں. ٹھیک ہے، لفظ معنی جملہ، سوال جواب. آپ نے 2 پیراگراف کرنے ہیں. ایک پیراگراف جو اردو میں ترجمہ کرے ہو، ٹھیک ہے، اور دوسرا پیراگراف ہے اردو عبارت جو سندھی میں ترجمہ کرے ہو. اردو میں آپ کے پاس عبارت ہے اور اس کا آپ نے سندھی میں ترجمہ کرنا ہے. 10
खाल भरियो दी गई हैं आपने, ये करनी है। खुलासा सबसे आखिर में करना है, ठीक है बेटा। अच्छा बेटा, हमने आज सबक हज्जत और विदा वारो खुद को जो मंथ ऑफ जून का था वो पढ़ा, और उसका सारा काम भी मैंने आपको बता दिया। अब इस मंथ का ग्रामर का वर्क है जो अब हम डिस्कस करेंगे। ग्रामर जो भागों की आप हेडिंग डालेंगे, उसके बाद उसमें ग्रामर के भागों में मुज़क्कर मुअन्नस है, वाहिद जमा है और लफ्ज़ ज़िद है। मुज़क्कर मुअन्नस है उठ, डाची, घोड़ो, घोड़ी, कांव, कावेली, मोर, डियल, दांद, गयून, छीलो, छीली, बकर, बकरी, लोमड़, लोमड़ी, गदड़, गदाड़ी, मुड़स, ज़ाल। वाहिद ऐं जमा लिखो। स्कूल, वाहिद पेश से और उसकी जमा ज़बर लगती है। मैंने आपको 7 ने बताया था, फिर बता रही हूँ। इसी तरह मोर है, पेश है तो वो वाहिद है, ज़बर है तो वो जमा है। मुंद, मुंदून, मालिक का मालिक की जमा है, मालिक की वाहिद है। लठ, लठियून, दुआ, दुआऊन, सजा, सजाऊन, जजा, जजाऊन, प्यालो, प्याला, बाग, बा। पेश और ज़बर के साथ शो किया गया है। एटियन लफ्जंजा जिद, उधारी, नकदी या नकद, अजमी, अरबी, हराम, हलाल, आका, गुलाम, रहबर, रहजन, इंतहा, इब्तिदा, सही, गलत, उछाड़ी, अगियाड़ी, आसमान, जमीन, कामयाबी, नाकामी। ग्रामर के भागों में दरख्वास्त है हमारी। स्कूल जो हेड मास्टर साहब की दाखिला लाए दरख्वास्त लिखो। स्कूल में दाखिला लाए दरख्वास्त लिखो। वक्त में जनाब हेड मास्टर साहब अलिफ बेजीम सेकेंडरी स्कूल कराची, जनाब आला निहायत अदब सां अव्हां जी खिदमत में अर्ज थो करियां त आऊं नाली अलिफ बेजीम हिन साल 7 दर्जे जो इम्तिहान अलिफ बेजीम सेकेंडरी स्कूल मां सुठनि नंबरनि सां पास कयो आहे। जीअं त हीअ स्कूल मुंहिंजे घर खां तमामु घणो परे आहे, जंहिं करे अचण वञण में ॾाढी परेशानी आहे। अव्हां महिरबानी करे मूंखे पंहिंजे स्कूल में दाख़िला ॾियणु फरमाईंदा त आऊं अव्हां जो बेहद शुक्रगुज़ार रहंदड़। अर्ज़दार अलिफ बेजीम दर्जो सतून, तारीख जिस तारीख पर आप ये काम लिखेंगे। खत है, नयून कोर्स ख़रीद करण लाइ वालिद साहब खां पैसे घुराइण जो खत लिखो। नया कोर्स स्कूल का खरीदने के लिए वालिद साहब से पैसे तलब करने के लिए खत लिखो। इम्तिहानी कमरो अलिफ बेजीम रोड कराची सिंध, तारीख जिस डेट पर आप काम करें। जनाब किबला साईं सदा सलामत रहो। अस्सलामुअलैकुम। कदमबोसी बाद अर्ज ताहित सब खैर आहे। अव्हां डानन बा दड़ी ताला जी मेहरबानी सां खैर होंदो। आमीन। मतलब त बाबा साईं मूं इन साल 7 दर्जीअ जो इम्तिहान सुठनि नंबरनि सां पास कयो आहे। मूंखे नयनि क्लास में किताबनि ऐं कापियुनि जी ज़रूरत आहे। महिरबानी करे मूं ॾांहुं 5000 रुपया मोकिलींदा त मां किताब ऐं कापियूं ऐं पंहिंजो घरबल सामान ख़रीद करी पंहिंजी पढ़ाई जारी रखी सघां। ॿियो को ख़ासि अहवाल न आहे। सलाम सभिनी घर वारनि खे चवंदा। खुदा हाफ़िज़। अव्हां जो नूर चशम अलिफ बेजीम। ये आपने ग्रामर का पोर्शन बना के और आपने ये सारा ग्रामर का काम करना है। हमारा मंथ ऑफ जून कंप्लीट हो गया। ठीक है बेटा।